औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुश आमदीद कहता हूँ। आपके डेली हॉरोस्कोप के साथ हाजिर हैं। आज का दिन कैसा रहेगा? आज 9 मार्च है और हफ्ते का दिन है। आज का लकी नंबर जो है वो 3 है और आज के दिन के हवाले से जो इसमें आज़म है वो है या बासितु। 313 बार इसका विर्द करें और बाला का 7 दफ़ा दुरूद के साथ। इसके अलावा आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस अपडेट आपको मिलती रहे। अगर आप जायज़ा इस्तिखारा एक सवाल का जवाब फ्री जानना चाहते हैं तो अपना नाम, वालदा का नाम, डेट ऑफ बर्थ या अंदाज़ा नंबर हमारे व्हाट्सएप नंबर स्क्रीन पर दिए गए हैं, उस पर आप भेज दें तो एक सवाल का जवाब आपको फ्री बता देंगे। इसके अलावा अगर अपने माफिक स्टोन या माफिक पत्थर के मतलब जानना चाहते हैं कि कौन सा पत्थर पहनना आपके लिए फ़ायदेमंद है, कौन सा स्टोन आपके लिए सूटेबल है, किस पत्थर से पहनने से आपके लिए बेहतरी ज़िंदगी में आ सकती है और आपके लिए बेहतरी का बायस है आपके बुर्ज तारे के मुताबिक, तो उसके मतलब भी जानने के लिए अपना नाम, वालदा का नाम, डेट ऑफ बर्थ या अंदाज़ा नंबर जो है वो हमें व्हाट्सअप कर दे तो हम आपको इस मतलब भी गाइड कर देंगे। इसके अलावा अगर आप कोई लोह तैयार करवाना चाहते हैं जैसे लोहे मुश्तरी, लोहे शम्स, लोहे मरीख, लोहे ज़ोहरा, लोहे अतारद, लोहे ज़ोहल या 7 तारों के लोग बनवाना चाहते हैं तो हमारे नंबर स्क्रीन पे दिए गए हैं, आप हमारे से रब्ता कर सकते हैं। आगाज़ करते हैं वीडियो का। एरीज़ वालों के लिए कि आज बहुत ज़्यादा सोच विचार जो है उसमें आप जो है वो आज मुनहमिक रहेंगे। आज किसी छोटी सी बात को भी ज़्यादा अहमियत दे सकते हैं। आज तबीयत में थोड़ी सी हसासियत रह सकती है। आज इसके अलावा जो है ब्लड प्रेशर के मसाइल आपको पैदा हो सकते हैं या मैदे या तेज़ाबियत के मामला हो सकते हैं। कोशिश करें ऐसी तमाम ग़िज़ाएँ जो तेज़ाबियत और ब्लड प्रेशर में इजाफ़ा करती हैं उससे आप ग्रेज़ करें और ओवर थिंकिंग जो है उससे आज के दिन आपको थोड़ा से अवॉइड करने की ज़रूरत होगी। टॉरस, बुर्ज सोर वालों के लिए ये कि आज घर पे मेहमानों की आमद रफ्त रहेगी और आज उनको खुसूसी तौर पर वक्त देने का मौका मिलेगा। आज मेहमानदारी की वजह से जो है आपकी सारा दिन जो है मसरूफियत में गुजर जाएगा। जेमिनी वालों के लिए कि आज के दिन जो है आपका काम पे जो दिल है उस तरीके से एक्टिव नहीं रहेगा जिस तरीके से आप रूटीन में होते हैं। आज आप जो है वो बहुत दबाव के ज़रिए जो है वो अपने काम को जो है तवज्जो देंगे। आज आपको जो है ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी अपने काम के लिए और ज़्यादा वर्किंग टाइमिंग भी देनी पड़ सकती है। आज के दिन जो है थोड़ी सी मेहनत के हवाले से, हार्ड वर्क के हवाले से बहुत एक्टिव और बहुत मसरूफ़ दिन होगा। उसके बाद जो है मुझे कैंसर वालों के लिए ये कि आज के दिन जो है अगर आप कोई ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं, आप ट्रेडिंग का काम करते हैं, स्टॉक एक्सचेंज में काम करते हैं या कोई सरमायाकारी करते हैं जो शॉर्ट पैमाने पे हो सकती है, तो आपके लिए आज का दिन जो है वो इस लिहाज से जो है वो इतना मुवाफिक नहीं है जितना होना चाहिए। कोशिश करें कि अगर आप ऐसा कुछ करते हैं तो अगर कोई इन्वेस्टमेंट करते हैं तो बहुत महदूद पैमाने पे इन्वेस्टमेंट करें ताकि आप किसी भी किस्म के मुमकिन नुकसान से अपने आप को महफूज कर सकें। आज के दिन जो है ख़ास तौर पर अब वो लोग जो सफ़र के लिए कोशां हैं और उसके लिए अप्लाई किया हुआ उनके लिए कोई अच्छी खबर आ सकती है। लीव वालों के लिए ये कि आज के दिन जो है आपको टीम वर्क पे ख़ास तौर पे तवज्जो देनी होगी। अपने इर्द गिर्द के जो लोग हैं, आपके साथ आपके मातहत अफराद हैं या आपके कोलीग्स हैं या आपके स्टाफ के लोग हैं, आज उनके साथ जो है बहुत एक्टिव होकर आपको काम करना होगा और अपनी टीम को जो है मुतहरक करने की ज़रूरत होगी। आज टीम वर्क के बहुत अच्छे नतीजे आपको हासिल होंगे। विर्गो वालों के लिए कि आज के दिन जो है आपकी छुपी हुई सलाहियतें और एनर्जी लेवल जो है बहुत बेहतर रहेगा। आज अपनी अच्छी जो है अपनी सलाहियतें हैं उनको दिखाने का मौका मिलेगा। आप चाहे बिज़नेस में हैं चाहे जॉब में हैं, जो आपका इंटरनल टैलेंट है वो आज खुल के सामने आएगा और आप ज़्यादा अच्छी तौर पे जो है अपनी कामयाबियों जो है वो आसमेटते हुए नज़र आते हैं। विर्गो के बाद जो है लिब्रा वालों के लिए ये कि आज के दिन जो है आप बहुत सारे जो
ایسے وائرل قسم کے جو امراض ہیں، نزلہ، زکام، کھانسی، بخار وغیرہ، جس کو آپ بہت معمولی سمجھتے ہیں اور اس کی زیادہ کیئر نہیں کر رہے، تو آج ان چیزوں کو آپ کو خصوصی طور پہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی. آج اس کا علاج معالجہ آپ کو خصوصی طور پہ کرنا پڑے گا. اپنی صحت کے اوپر آج کے دن آپ کو جو ہے کوئی کمپرومائز کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو ہر صورت میں جو ہے اپنی صحت کے حوالے سے جو ہے بہتر سے بہتر جو ہے وہ علاج جو ہے کرنے کی ضرورت ہوگی. آج کے دن آپ جو ہے ایکٹیو رہیں گے اور انرجی لیول آپ کا جو ہے وہ بہتر رہے گا. اس کے بعد جو ہے اسکارپیو والوں کے لیے کہ معاشی طور پر جو ہے آج کارکردگی آپ کی بہتر رہے گی. فائنینشلی آج آپ کے کلائنٹس میں اضافہ ہو رہا ہے، نئے کلائنٹس بھی آپ کو اچھے مل رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پرانے کلائنٹس کا بھی جو ہے رابطہ آپ کے ساتھ ہوگا. یعنی بزنس میں آپ کو گروتھ مل رہی ہے اور ترقی حاصل ہو رہی ہے. وہ مالی طور پہ جو معاملات اور جن چیزوں کو آپ مشکل سمجھ رہے تھے، آج وہ آپ کے ٹارگٹس جو پورے ہوتے نظر آتے ہیں. آج سیل میں اضافہ ہوتا ہے اور آمدن میں اضافہ ہوتا ہے. اچانک کوئی بڑا آرڈر یا بڑا کام جو ہے وہ آپ کو مل سکتا ہے. سیکریٹریس والوں کے لیے کہ آج آپ کی شخصیت پہ آپ کو خاص طور پہ توجہ دینے کی ضرورت ہوگی. آپ کی شخصیت میں جو کوئی کمزوریاں ہیں، جو کوئی خامیاں ہیں، یا ایسی وہ چیزیں جو آپ کے لیے مسائل کا پیدا کرتی ہیں، تو آج آپ کو اپنے ارد گرد کے لوگوں سے مشورہ کر کے اپنی شخصیت کو جو ہے بہتر کرنے کی ضرورت ہوگی. اس آپ کی شخصیت کو بہتر کرنے سے آپ کو اپنے کام میں، اپنی زندگی میں بہتری اور کامیابی کا لیول جو ہے وہ آپ کا بڑھے گا. کیپریکن والوں کے لیے یہ کہ آج کے دن جو ہے آپ بھرپور ایکٹیو رہیں گے. اعتماد کا لیول آپ کا بہتر رہے گا. آج آپ وہ کام جو آپ ناممکن سمجھ رہے تھے ان کو ممکن بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. اور آپ آج کے دن جو ہے وہ آپ کی جو کارکردگی ہے، چاہے جو آفس میں ہے، چاہے جاب میں ہے، چاہے آپ بزنس میں ہے، بہت بہتر رہے گی. آپ کے اوپر ذمہ داریاں جو ہیں کچھ جتنی زیادہ ہوں گی اتنے ہی آپ آج کے دن پرفارمنس اچھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور آپ کی صلاحیتوں کو جو ہے آج کے دن جو ہے خصوصی طور پر سراہا جائے گا. ایکیوریس والوں کے لیے کہ وہ ایسے افراد جو آپ جن کو ناپسندیدہ سمجھتے ہیں، یا وہ ایسے افراد جو آپ کے لیے کوئی نہ کوئی مسائل پیدا کرتے رہتے ہیں یا مشکلات پیدا کرتے رہتے ہیں، یا جن افراد سے آپ بچنا چاہتے ہیں، تو آج کوئی ایسے حالات پیدا ہوں گے کہ ان ناپسندیدہ افراد سے جو ہے آپ کی جان چھوٹ جائے گی، یا وہ افراد آپ کی زندگی سے دور ہو جائیں گے. پائسس والوں کے لیے کہ آج کے دن کے آغاز سے ہی معاشی طور پہ دباؤ رہے گا، اخراجات کا دباؤ رہے گا، اور مسائل کا خوف جو ہے وہ آپ کے اوپر طاری ہو سکتا ہے. آپ کو جو ہے وہ آج کے دن جو ہے خصوصی طور پر اپنی انرجی لیول کو بہتر کرنے کی ضرورت ہوگی، اور تمام خوف جو ہیں جھٹک کر جو ہے وہ اپنی ایفرٹس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہوگی. تو انشاءاللہ آپ کے معاملات میں کافی حد تک بہتری آئے گی. آج کے دن جو ہے زیادہ دباؤ، جتنا آپ دباؤ لیتے جائیں گے اتنے آپ کے لیے مسائل پیدا ہوتے جائیں گے. اس لیے بلا وجہ کے خوف جو ہیں یا بلا وجہ کے جو دباؤ ہیں ان سے بچنے کی ضرورت ہوگی آج کے دن. اور پائسس والوں کے لیے آج کا دن جو ہے اس لحاظ سے بھی بہتر ہے کہ وہ پائسس والے افراد جو اپنے پلاٹ یا کسی مکان کی سیل یا اس کی تعمیر میں دلچسپی رکھتے ہیں، تو آج کے دن جو ہے وہ ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے جو ہے وہ اچھا کوئی رزلٹ ان کو ملتا ہوا نظر آتا ہے. یہ مختصر سا جائزہ تھا آج کے دن کے حوالے سے. اگر آپ کوئی اپنا لکی اسٹون جاننا چاہتے ہیں، یا ذائچہ استخارہ سے ایک سوال کا جواب فری جاننا چاہتے ہیں، یا آپ اپنے لو تیار کروانا چاہتے ہیں، جیسے لوہے مشتری، لوہے طارت، لوہے مریخ، لوہے شمس، 7 ستاروں کی لوہے زورا، لوہے زحل بنوانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں. دعا کروں کہ اللہ تعالی ہم سب کے لیے بہتری، آسانی، کامیابی عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.